अस्सलाम वालेकुम जमीअ व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं अब मीडिया हज़रात का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आज संडे के दिन आप लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए, और साथ ही साथ मैं अपने मेंबरान का मोहम्मद हुसैन का, हाजी गुलाम अहमद साहब का, मैडम आशिया मौलवी का, शेख लियाकत अली साहब का और मैडम जहरा बानो जी का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इनकी कोशिशों, इनकी हौसला अफजाइयों और इनकी मेहनत और मशक्क़त की वजह से आज हम एक बहुत ही अहम और महत्वपूर्ण चीज़ आप लोगों के सामने अनाउंस करने जा रहे हैं। हमें बहुत खुशी है, फ़ख्र है कि इन एक साल के हमारे मेहनत और मशक्क़त का जो फल मिला, वो सबसे पहले हमारा जो लैंड अलॉटमेंट था हज कमेटी का, वो कल रात के 8:30 बजे वाइट ऑर्डर नंबर 400 रेवेन्यू REW लैंड A2026 डेटेड 6/6/2026 में ये हमारे ये जो है ये अलॉटमेंट हो गया। हम इसके लिए बहुत ही शुक्रगुजार हैं, खुसूसन नरेंद्र मोदी जी की क़यादत में जो हुकूमत अभी चल रही है, इसमें हमारा किरण रिजिजू यूनियन मिनिस्टर ऑफ मिलिट्री अफेयर्स, गवर्नर ऑफ इंडिया श्री विनय कुमार सक्सेना जी, लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री आशीष कुंद्रा जी, IS चीफ सेक्रेटरी यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख डॉक्टर मोहम्मद जफर आखुन, एकदम से उन्होंने अप्रूवल दे दिया। हम यहाँ पे देख ही सकते हैं कि जो अप्रूवल जो मिला वो एज अप्रूव्ड बाय LHDC ले, एस LHDC करगिल, तो हम उनका भी बहुत ही शुक्रगुजार हैं। तो इसी तरीके से हमारे श्री राकेश कुमार IS ऑफिसर जो हमारे डिप्टी कमिश्नर है, उनका भी मैं दिल के गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। इन सब से जो हमें जहाँ पे भी हमें गाइडेंस मिला, एडवाइस मिला, ये जो हमें ताकत मिली, चाहे किरण रिजिजू के साथ मिलाने का हो, चाहे हमारे ऑनरेबल विनय कुमार सक्सेना जी के साथ हमारे मुलाकात का या इंट्रोडक्शन का सिलसिला रहा हो, उसमें मैं श्री टशी गेल्सन खाचू जी, हमारे भारतीय जनता पार्टी के प्रेसिडेंट BJP UT के, और हमारे एडवोकेट टशी गेल्सन जी जो फॉर्मर CE से, हम उनका भी बहुत ही तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहते हैं। इसी के साथ साथ हमारे हाजी इनायत अली साहब जो है उन्होंने भी बहुत कोशिश किया, और हमारे हाजी मोहम्मद अली मजाज, आज हम जिस स्टेज पे हैं, उन्होंने भी बहुत पहले बहुत अच्छा इन्होंने काम किया था। इस वजह से दो चीज़ें मैं आप लोगों के सामने बताना चाहता हूँ। एक तो हमारा ये ज़मीन जो है वो ज़मीन का अलॉटमेंट हो गया, 5 कनाल हमारा अलॉटमेंट हमें मिला। दूसरा जो है, कल फॉर्चुनेटली हमने पहले भी उनको रिक्वेस्ट भी हमने किया था, इसमें हमारे जितने भी पासपोर्ट ऑफिसर थे, पासपोर्ट ऑफिसर उनका नाम मैं लेना चाहूँगा, BS रावत जी रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर, और उनकी टीम यहाँ पे आके हमारे साइट पे भी इंस्पेक्शन भी कराया। तो इंशाल्लाह ताला आप सब लोगों को ये खुशी का मैं पैगाम देना चाहता हूँ, यहाँ पे परमानेंट पासपोर्ट सेवा केंद्र जो है वो इन द मंथ ऑफ जुलाई, यानी मुहर्रम के ख़त्म होने के अख्तिताम के बाद हम इसको हम परमानेंट हम खोलेंगे। तो उसमें हम इंशाल्लाह ताला हम सब मशवरा करेंगे किसको वहाँ पे ऐसे चीफ गेस्ट हमें लाना है, वो हम ला के उसको अच्छी तरीके से हम इनॉग्रेशन करेंगे। इसकी वजह से क्या होगा कि करगिल के जितने भी हमारे अवाम है, उनको न ले जाने की ज़रूरत पड़ेगा, न श्रीनगर जाने की ज़रूरत पड़ेगा। ये दो चीज़ें जो है अभी तक का हमारा अचीवमेंट है। तो साथ ही साथ मैं ये कहूँगा कि इसके बाद हमारा अब जब ज़मीन हमारा हो गया, तो इसके लिए हमें DPR बनाने की ज़रूरत है। मैं, मैडम आशिया मालो और का हुसैन, हम तीन, हमारे जो कमिश्नर सेक्रेटरी वर्क्स हमारे DC साहब यहाँ पे बैठे थे पहले, बसीरुल हक साहब, हम उनसे रिक्वेस्ट करा के हम इनका कम से कम 70-80 करोड़ का हम प्रोजेक्ट रिपोर्ट और DPR हम तैयार करके, जिस दिन हमारा इनॉग्रेशन होगा उस दिन इंशाल्लाह उनके हाथ में हम DPR हम थामेंगे और उनको हम रिक्वेस्ट करवाएंगे। हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, हमारे UT के हमारे स्टेट प्रेसिडेंट टशी गेल्सन खाचू जी, और हमारे ऑनरेबल फॉर्मर चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसिलर टशी गेल्सन खाचू जी से। तो मैं ये कहूँगा कि हमें एक वसीला के साथ हमको चलना पड़ेगा वर्क्स और डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ में। इसमें मैं ये कहूँगा, जो भी हमारा एक्टिविटीज़ हो, जो भी हमारा फर्दर जो हमारा फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन हो, फ्यूचर प्लान हो, उसके लिए हमें 2 लोगों की, बहुत अशक्त 2 लोगों की
ہمیں کوآپریشن کی ان کی ضرورت ہے، جس میں ٹشی گیلسن کھچو جی اور ہمارے ایڈوکیٹ ٹشی گیلسن فارمر چیف ایگزیکٹو کونسلر کا. تو میں یہ کہوں گا کہ غیروں سے کہا تم نے، غیروں سے سنا تم نے، کچھ ہم سے کہا ہوتا، کچھ ہم سے سنا ہوتا. اردو شاعر چراغ حسن کا ہے، حسرت کا، کہ آج کے دور میں ہم آپ لوگ کچھ سمجھ سکتے کہ ہم کون ہیں. تو اسی لیے میں یہ کہوں گا کہ ہم جب بھی ہمیں کوئی کام ہو، جب بھی ہمیں کوئی مشکلات ہو، جب بھی ہمارا کوئی کچھ بھی ہمیں پروگریس یا کچھ بھی ہمیں فیوچر کے لیے پلان کرنا ہو، تو ہم ان کو ساتھ لے کے جائیں گے. تو زیادہ نہ کہتے ہوئے میں یہی کہوں گا کہ دو چیزوں کا ہمیں آج تک آپ لوگوں کا ہم پروگریس ہم رپورٹ دے رہے ہیں. تو باقی فیوچر میں ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کو حج کمیٹی کو ہم اسٹرینتھ کرنے کے لیے ہم بہت کوشش کریں گے. خصوصاً ابھی ایک ہمارا ایک ہے حج کمیٹی حج اپلیکیشن اسپرینٹ کا جو ہے جولائی میں تقریباً وہ سٹارٹ ہو جائے گا. تو میں لوگوں سے یہ کہنا چاہوں گا کہ کم سے کم ان کا پاسپورٹ جو ہے وہ 31 دسمبر 2027 تک ان کا پاسپورٹ ویلڈ ہونا چاہیے، ویلیڈیٹی ان کا 27 تک ہونا چاہیے. سیکنڈلی میں یہ کہوں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بغیر ہم نے پاسپورٹ سیوا کیمپ کے لیے ہم نے ریکویسٹ کیا ہے. تو اگر ضرورت پڑنے پر وہ ہم پاسپورٹ سیوا کیمپ میں ہم یہاں پہ منعقد کر کے لوگوں کی جتنے بھی مشکلات ہو اس کا ہم ازالہ کریں گے، اس کو ہم سولو کرنے کی ہم کوشش کریں گے. باقی میں میرے تمام ممبروں کا، خاص کر جتنے بھی لوگ ہیں یہاں پہ یہ ان پیڈ ہے، ان لوگوں کو 4 روپے کا 1 روپے کا نہ ٹی ہے نہ ڈی ہے، لیکن خدا کی فضل و کرم سے جب بھی بلائے لے سے یہاں آتے ہیں. 3-4 دفعہ ہم لے سے یہاں آئے. اسی طریقے سے یہاں سے ہمارے سانکھو سے لوگ آتے ہیں، ہمارے شخص صاحب آتے ہیں، اپنا پریشیس ٹائم دے کے اس حج کمیٹی کو مضبوط بنانے کے لیے، اس کو فنکشنل بنانے کے لیے، اس کو اچھا بنانے کے لیے کوشش کرتے ہیں. میں اس کا بہت سب لوگوں کا میں بہت ہی مشکور ہوں. اور زیادہ نہ کہتے ہوئے میں خاص کر اس میں ہمارے ابھی تک جو کامیابی ملا اس کے لیے میں حجت الاسلام والمسلمین شیخ نذیر مہدی محمدی انجمن جمعیت العلماء اثنا عشریہ ان کی دعاؤں کی وجہ سے، الحاج شیخ ابراہیم خلیلی ان کے پاس بھی گئے تھے ان کی دعاؤں کی وجہ سے، حجت الاسلام والمسلمین شیخ صادق رجائی صاحب ہم ان کے پاس بھی گئے تھے. تو امام خمینی میموریل ٹرسٹ کے ان کا بھی دعا اور ان کا سایہ ہمارے ہمیشہ ہمارا ساتھ ہے. حجت الاسلام والمسلمین شیخ بلاگی صاحب جو ہمارے چیئرمین انجمن صاحب زمان ان سے بھی ملے تھے، ان کا بھی ہمیں بہت ہی ان کا دعا ہمارے ساتھ ہے. اسی طریقے سے غلام محمد خالد صاحب جو پریزیڈنٹ انجمن اہل سنت والجماعت کا ہے ان کے ساتھ بھی ملے تھے، ان کا دعائیں بھی ہمارے ساتھ ہے. تو حجت اور اسی طریقے سے حجت المسلمین سید صادق صاحب چیئرمین انقلاب مہدی کرگل ان کا بھی ہمارے دعا ہمارے ساتھ ہے. تو ساتھ میں یہ بتاؤں گا کہ سید محمد شاہ پریزیڈنٹ انجمن صوفیہ نور بخش کرگل، میں ان سب لوگوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے یہ سارا جو ہمیں کامیابی مل رہی ہے. اور میں یہ گزارش کروں گا کہ ہمیں آپ لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے، آپ لوگوں کی ایڈوائس کی ضرورت ہے. تو یہ میں امید رکھتا ہوں کہ یہ جاری و سالم رہے گا. والسلام علیکم. تو آئی سنسیئرلی ایک پرسنل میرا اپنا ایک وہ ہے، آئی سنسیئرلی اپولوجائز فار مینشننگ دا نیم آف شری عابد علی، شری عبدال علی، حاجی محسن علی, Haji Ali Akbar and people of Rangrang Mohalla during my previous press conference at Leh. I'm extremely sorry for that. It's pertinent to mention that the last statement is made in my personal capacity and has no connection to the Hajj committee. Thank you. Wassalamu alaikum. بس صاحب شکر الحمدللہ آپ نے بہت اچھا کوشچن پوچھا. اس کے لیے ہم نے آلریڈی ایک ریکویسٹ میمورنڈم ہم نے فارورڈ کیا ہے. آنریبل کرن رجیجو جی ہمارے منتری جو ہیں ان کو بھی ہم نے کیا, ہمارے ایڈوکیٹ ٹشی گیلسن صاحب سے ہم نے گزارش کیا, اسی طریقے سے اپنا چیف منسٹر عمر عبداللہ, کیونکہ یہ کنسرن صرف لداخ کا اکیلے کا نہیں, ویلی کے حجاج کرام کا بھی ہے, تو ان کو بھی ہم نے ریکویسٹ کیا, لیکن ابھی تک ان کا کوئی حل ابھی تک نہیں نکلا. وہ یہی بول رہے ہیں کہ جو سری نگر میں جو ایئرپورٹ جو ہے اپ گریڈ ہو رہا ہے, اس وجہ سے ہم اس میں زیادہ ہم نہیں کر سکتے. وہ یہی بتا رہے ہیں کہ احمد آباد تک وہ پہنچائیں گے, اس کے بعد جو ہے وہ ٹرین کے تھرو کشمیر تک وہ پہنچا دیں گے. تو ہم انشاءاللہ ارینج کرا کے حجاج کرام کو ایک منٹ کا بھی ان کو ہم تکلیف نہیں دیں گے. ہم اپنا آفیشیل وہاں پہ رکھ کے ان کے جتنے بھی سامان ہو, چاہے لے کے رہنے والا ہو, چاہے کشمیر کارگل کے رہنے والا ہو, ان کے گھر گھر تک ہم ان کا سامان پہنچائیں گے انشاءاللہ. عابدی صاحب, سننے میں آیا ہے کہ یہ جو آفس ہے حج کمیٹی کے روڈ میں جا رہے ہیں, یہاں سے جو روڈ نکل رہے ہیں تو آفس جو ہے ویڈیو آفس میں شفٹ ہو رہے ہیں, تو
वीडियो ऑफिस में ऑलरेडी वीडियो वहाँ पे ऐसे चेयर करते हैं, तो आप नीचे फ्लोर आपको दे रहे हैं, आपको नहीं लगता कि आपके साथ थोड़ा इनजस्टिस? नहीं, ये तो वाकई में इनजस्टिस हुआ, लेकिन हम कोऑपरेशन, हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का कोऑपरेशन हम ज़रूर देंगे, हम यही कोशिश करेंगे। हमने उनको रिक्वेस्ट भी किया है, फिलहाल उन्होंने ऊपर वाला फर्स्ट फ्लोर से एक एडीसी साहब का उन्होंने कमरा हमें वैकेट करने का कमिटमेंट दिया है। मुझे यकीन है कि वो कमिटमेंट करके अच्छे से देंगे, तो इंशाल्लाह ताला। वैसे हम सबको पता है, तो लद्दाख लेवल का एक हज कमेटी है, तो इसमें अगर अच्छे से अगर कोई ऑफिस दे तो इसमें बहुत सारे डिग्निटीज़ आते हैं। कल रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर विथ ऑल टीम यहाँ पे उन्होंने तशरीफ लाया, तो इसी तरीके से बहुत सारे लोग आते हैं। तो ये हमारा सिर्फ हज कमेटी का नहीं है, हम सब, चाहे लद्दाख के जितने भी आवाम है उनके लिए है ये जो है। तो हम इंशाल्लाह उनके साथ कोऑपरेशन तो हम दे रहे हैं, और रिक्वेस्ट भी किया है कि कमिंग टाइम में फ्यूचर में कोई अच्छा सा ऑफिस हमें एलोकेट कराएं। और एक क्वेश्चन, अभी हज ये पासपोर्ट कब तक ऑर्गेनाइज हो सकता है? हमने काफ़ी हद तक जी मुसाफिर को अभी भी परेशान जी हमने कल स्पेसिफिकली इसी चीज़ों के लिए, इसी 2 चीज़ों के लिए हमने रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर साहब के साथ यहाँ पे हमने मिशन में रखा, और हमने उनको एक मेमोरेंडम भी हमने सबमिट किया। मेमोरेंडम में ये दिया कि रिक्वेस्ट फॉर स्पेशल पासपोर्ट केम इन करगिल फॉर हज 2027 एस्पिरेशन के लिए। तो इंशाल्लाह ताला हमारा मुहर्रम से पहले या मुहर्रम के बाद हमारे जब पासपोर्ट सेवा केंद्र परमानेंट जब हो जाएगा, उनका ये कहना है वो दिन में 80 90 लोगों को भी पासपोर्ट बना के देंगे। अगर वो नहीं हुआ तो हमने ऑलरेडी टेकअप किया हुआ है, एक तो हम ये पासपोर्ट केम के लिए, और दूसरा पासपोर्ट अदालत के लिए हम कोशिश कर रहे हैं, तो वो हो जाएगा। और थर्ड में मैं आपको बताऊं, जो अभी इंशाल्लाह ताला जो हमारे हज्जाज कराम जो है वो जब वापस तशरीफ लाएंगे तो उनसे हम फीडबैक ले लेंगे, उनसे हम फीडबैक लेंगे। 24 जून को हमारे सारे हज्जाज कराम वापस आएंगे। यहाँ पे एक्सटर्नल अफेयर्स के एक्सटेंडिंग कमेटी है, यहाँ पे तशरीफ ला रहा है 24 जून, तो उसमें जो भी हमारे बाकी इश्यूज हैं हम उनके सामने हम उसको रखेंगे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। Express Lakhani memang sunla join di channel pa subscribe bazat.